کتنی صورتوں کا آغاز یا ایھا النبی سے ہوتا ہے؟ جواب 3 صورتوں کا۔ سوال ہے بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب 12 بیٹے تھے۔ سوال ہے بتائیے قرآن مجید کی پہلی منزل کہاں سے کہاں تک ہے؟ جواب الحمدللہ سے سورۃ النساء تک۔ سوال ہے کیا آپ کو معلوم ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشہور 6 نام کون سے ہیں؟ جواب محمد، احمد، حاتم، حاشر، عاقب اور ماہی۔ سوال ہے بتائیے نام اور کنیت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ہدایت فرمائی؟ جواب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ میرا نام رکھو، میری کنیت نہ رکھو۔ سوال ہے کیا آپ کو معلوم ہے کلمے کے اندر کتنے فرض ہیں؟ جواب 5 فرض ہیں۔ نمبر 1 زندگی میں ایک بار پڑھنا فرض ہے۔ نمبر 2 اس کے معنی جاننا فرض ہے۔ نمبر 3 اس کے الفاظ درست کرنا فرض ہے۔ نمبر 4 اس کو دوسروں تک پہنچانا فرض ہے۔ نمبر 5 اس کے نیچے زندگی گزارنا فرض ہے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت کس نبی نے دی تھی؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 2 ذبیحوں کی اولاد ہوں، ان سے کون مراد ہے؟ جواب حضرت اسماعیل اور حضرت عبداللہ۔ سوال ہے بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ کا تعلق کس خاندان سے تھا؟ جواب بنو زہرہ خاندان سے۔ سوال ہے بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کون سے نبی تھے؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ سوال ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 102 میں کن 2 فرشتوں کے نام آئے ہیں؟ جواب ہاروت اور ماروت کے۔ سوال ہے بتائیے قرآن مجید میں سب سے پہلے کس شہر کا نام آیا ہے؟ جواب بابل شہر کا نام آیا ہے۔ سوال ہے کہ آپ کو معلوم ہے کس نبی کی اولاد کو اسباط کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت یعقوب علیہ السلام کی۔ سوال ہے حضرت موسیٰ سے بنی اسرائیل نے پیاس کی شکایت کی تو کتنے چشمے چٹان سے پھوٹے؟ جواب 12 چشمے پھوٹے۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں بچڑے کی پوجا کا واقعہ کس آیت میں ہے؟ جواب سورۃ البقرہ آیت نمبر 51 میں۔ سوال ہے بتائیے بچڑے کی پوجا کرنے پر بنی اسرائیل کو کیا سزا دی گئی تھی؟ جواب ایک دوسرے کو قتل کرنے کی سزا دی گئی تھی۔
सवाल है, बताइए मनो सलवा की बजाय बनी इसराइल ने किन चीजों की फरमाइश की? जवाब, कुकड़ी, घयू, मसूर, प्याज और साग। सवाल है, किस इंसान की दुआ फरिश्तों की दुआ की मानद होती है? जवाब, मरीज की दुआ। सवाल है, किस इंसान को मरने के बाद भी सवाब मिलता रहता है? जवाब, जो रोजे की हालत में फौत हो जाए। सवाल है, बताइए हजरत जबरील अलैहिस्सलाम का नाम सबसे पहले किस आयत में आया है? जवाब, आयत नंबर 97 में। सवाल है, बताइए वो कौन सा गुनाह है जो करने और सुनने वाला दोनों गुनाहगार होते हैं? जवाब, गीबत करना। सवाल है, क्या आप जानते हैं दुनिया और आखिरत में खुशखबरी के हकदार कौन लोग होंगे? जवाब, सब्र करने वाले। सवाल है, हदीस के मुताबिक कौन सा अमल करने से 2 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब, यौम अरफा का रोजा रखने से। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरे अस्वद के अलावा किस मकाम को जन्नत का यकूत कहा है? जवाब, मकाम इब्राहिम को। सवाल है, बताइए वो कौन सी अजान है जिसके बाद नमाज नहीं पढ़ी जाती? जवाब, बच्चे की पैदाइश के वक्त। सवाल है, कुरान पाक में हमजाद यानी इंसान के साथ रहने वाले जिन को क्या कहते हैं? जवाब, कुरीन कहते हैं। सवाल है, बताइए वो कौन से नबी हैं जिनकी बीवी जहन्नम में जाएगी? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की। सवाल है, क्या आप जानते हैं शैतान किस इंसान पर आसानी से काबू पा लेता है? जवाब, जाहिल इंसान पर। सवाल है, बताइए औरत के किस वक्त की नमाज कबूल नहीं होती? जवाब, जब शोहर नाराज हो। सवाल है, कौन सी सूरत पढ़ने से इंसान की दिल की घबराहट दूर हो जाती है? जवाब, सूरत अलम नशरह की। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस इंसान की तरफ बार बार देखने से मना फरमाया है? जवाब, कोड़ी की बीमारी वाला। सवाल है, कौन सा वजीफा पढ़ने वाला इंसान जैसा सोचता है वैसा ही हो जाता है? जवाब, इस्तगफार पढ़ने वाला। सवाल है, क्या आपको मालूम है कि अबू जहल को किस जंग में जहन्नम वासल किया गया? जवाब, जंगे बदर में।
सवाल है, वो कौन सा परिंदा है जिसने नमरूद के लश्कर पर पत्थरों से हमला किया था? जवाब, अबाबील परिंदा। सवाल है, कौन सा गुनाह करना अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुली जंग है? जवाब, सूद खाना। सवाल है, कौन सी नमाज पढ़ने वाले को बगैर हिसाब जन्नत में जाने की बिशारत है? जवाब, तहज्जुद की नमाज। सवाल है, हदीस के मुताबिक किस दरख्त के नीचे बैठने से इंसान सेहतमंद होता है? जवाब, जैतून का दरख्त। सवाल है, वो कौन सा गुनाह है जो नेकियों को ऐसे खाता है जैसे आग लकड़ी को? जवाब, हसद करना। सवाल है, सुन्नत के मुताबिक वुजू करने वाला किस बड़ी बीमारी से बच जाता है? जवाब, फालिज की बीमारी से। सवाल है, बताइए जब फिरौन डूबने लगा तो उस वक्त इसके आखिरी अल्फाज क्या थे? जवाब, फिरौन के आखिरी अल्फाज थे, मुझे बचाओ मूसा, मैं तेरे रब पर ईमान ले आया। सवाल है, बताइए वो कौन सा इंसान है जिसकी नमाज इसके लिए हलाकत है? जवाब, जो अपनी नमाज से गाफिल हो। सवाल है, क्या आपको मालूम है कि याजूज माजूज का ज़हूर कब होगा? जवाब, दज्जाल के कत्ल के बाद। सवाल है, बताइए जन्नत का वो कौन सा दर्जा है जो सिदरतुल मुंतहा के करीब है? जवाब, जन्नतुल मावी। सवाल है, जन्नत में अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों को कौन सी सूरत खुद सुनाएंगे? जवाब, सूरत अर्रहमान। सवाल है, क्या आप जानते हैं बनी इसराइल की सरकशी पर इनको कौन सा अजाब दिया गया? जवाब, बंदर बना दिया गया था। सवाल है, बताइए किस वजह से जहन्नम में औरतों की तादाद ज्यादा होगी? जवाब, नाशुक्री करने की वजह से। सवाल है, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मीका अलैहिस्सलाम का नाम सबसे पहले किस आयत में एक साथ आया है? जवाब, सूरत अल बकरा आयत नंबर 98 में। सवाल है, बताइए किस औरत पर कंघी करना हराम है? जवाब, जो औरत इद्दत में हो इसके लिए इद्दत के दिनों में कुछ काम करना मना है। खुशबू लगाना, कपड़े बनाना, जेवर वगैरह पहनना, सुरमा लगाना, पान खाकर मुंह लाल करना, सर में तेल डालना, मेहंदी लगाना, अच्छे कपड़े पहनना, रेशमी और रंग बिरंगे कपड़े पहनना, ये सब बातें हराम हैं। सवाल है, खुश नसीब औरत की पहचान जिस्म के किस हिस्से से होती है? जवाब, माथे से।
पुराने बुजुर्गों के तजर्बात और तहकीक के मुताबिक जिस औरत के माथे पर गुस्से में बल नहीं आते, ऐसी औरत खुश नसीब होती है और ऐसी औरत का घर में आना घर वालों के लिए खुशकिस्मत होता है। सवाल है, क्या मुशरिक यानी शिरक करने वाले भी बख्शे जाएंगे? जवाब, जी नहीं, वो हमेशा अजाब में मुब्तला रहेंगे। सवाल है, बताइए घर में दाखिल होते वक्त क्या पढ़ने से शैतान घर से दूर भाग जाता है? जवाब, बिस्मिल्लाह पढ़ने से। सवाल है, बताइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने विसाल के वक्त किसके घर में थे? जवाब, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर में। सवाल है, बताइए वो कौन सा आदमी है जो अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है? जवाब, सख्त दिल आदमी अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है। सवाल है, बताइए कौन सा काम करने से इंसान के रिस्क में इजाफा होता है? जवाब, अल्लाह का जिक्र और खैरात करने से। सवाल है, बताइए इस्लाम में किस किस्म की मिठाई खाना हराम है? जवाब, इस्लामी एतबार से हर वो मिठाई खाना हराम है जो गैर मुस्लिमों के मजहबी त्योहारों पर बांटी जाती हैं, चाहे वो कोई भी मिठाई हो। इसे खाना या कबूल करना हराम है और गैर मुस्लिमों की मजहबी रस्मात में भी किसी किस्म की भी शिरकत करना जायज नहीं है। सवाल है, बताइए वो कौन सा इंसान है जिसके लिए मगफरत की दुआ करना मना है? जवाब, मुशरिक के लिए। सवाल है, क्या बीवी को माँ कहने से वो शोहर पर हराम हो जाती है? जवाब, नहीं होती। सवाल है, कुरान करीम सुनते वक्त जिस्म के किस हिस्से से पानी बहना शदीद नजर बद की अलामत है? जवाब, आंखों से। सवाल है, बताइए किस गुनाह को फरिश्ते नामा अमाल में नहीं लिखते? जवाब, वो गुनाह जिसे करने के बाद इंसान फौरन तौबा कर ले। सवाल है, क्या आप जानते हैं किस नमाज के बाद सोना मकरूह है? जवाब, मगरिब की नमाज। सवाल है, बताइए किस तरह खाना खाने से खाने में बरकत नहीं होती? जवाब, ज्यादा गर्म खाने से। सवाल है, बताइए रोजाना कितनी बार इस्तगफार पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब, 333 मरतबा पढ़ने वाला। सवाल है, क्या आप जानते हैं किस इंसान को सदका देने का सबसे ज्यादा सवाब मिलता है? जवाब, गरीब रिश्तेदार को। सवाल है, बताइए अल्लाह ताला ने किस इंसान के साथ दोस्ती करने से मना फरमाया है? जवाब, मुशरिक और काफिर से। सवाल है, बताइए वो कौन से गुनाह है
جسے کرنا اپنی ماں سے نکاح کرنے کے برابر ہوتا ہے؟ جواب سود کھانا۔ سوال ہے کیا آپ کو معلوم ہے کون سی نماز سب سے زیادہ اجر والی ہوتی ہے؟ جواب تہجد کی نماز۔ سوال ہے کہ آپ جانتے ہیں قیامت والے دن کون سا عمل سایہ بن کر آئے گا؟ جواب اپنے ہاتھ سے دیا ہوا صدقہ۔ سوال ہے بتائیے حضرت آدم علیہ السلام کا کفن کون سا فرشتہ لے کر آیا تھا؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال ہے عورت اگر چوڑیاں نہ پہنے تو کیا نقصان ہوتا ہے؟ جواب عورت کا چوڑیاں پہننا افضل ہے، بہتر ہے، کیونکہ شریعت یہ چاہتی ہے کہ عورت عورت بن کر رہے، مرد مرد بن کر رہے۔ تبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مردوں کو عورت کو مردوں کی مشابہت سے منع کیا ہے۔ اور ایک خاتون کا ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا جس پر مہندی نہیں لگی تھی، تو ان کو تنبیہ کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ تو اس لیے علماء کہتے ہیں کہ عورت کے لیے عورت بن کر رہنا ہی بہتر ہے، تو اس لیے چوڑیاں افضل ہے، بہتر ہے، لیکن فرض واجب بہرحال نہیں ہے۔ اور کوئی نہ پہنے تو کوئی واجب نہیں ہے۔ اور اس کے ہاتھ کا یہ کھانا نہ کھانا یہ بات بھی غلط ہے، کھانا بھی کھا سکتے ہیں، اس کے ہاتھ کا کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ سوال ہے بتائیے حدیث کے مطابق جادوگر کس صورت کا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ جواب سورت البقرہ کا۔ سوال ہے بتائیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنی عمر میں اسلام قبول کیا؟ جواب 39 سال کی عمر میں۔ سوال ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پیغمبروں میں سب سے آخر میں جنت میں کون داخل ہوں گے؟ جواب حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال ہے بتائیے نماز کے دوران کون سی غلطی کرنے سے انسان اندھا ہو سکتا ہے؟ جواب نماز پڑھتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھنے سے۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں کس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا؟ جواب اسود انسی نے۔ سوال ہے کیا آپ کو معلوم ہے سب سے اچھا گھر کس مسلمان کا ہے؟ جواب جس گھر میں یتیم بچے کے ساتھ بھلائی ہو۔ سوال ہے بتائیے وضو کے بعد کون سا عمل کرنے والا کبھی بیمار نہیں ہوتا؟ جواب 3 گھونٹ پانی پینے والا۔ سوال ہے بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار ثور میں کتنے دن قیام فرمایا؟ جواب 3 دن تک قیام فرمایا۔ سوال ہے بتائیے 2 مرتبہ مکہ اور مدینہ میں نازل ہونے والی سورت کون سی ہے؟ جواب سورت الفاتحہ۔ سوال ہے شادی کے بعد کون سی سورت کی تلاوت کرنے سے زندگی میں خوشیاں آتی ہیں؟
جواب سورت المزمل کی۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں یاجوج ماجوج قوم کس نبی کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام کی۔